बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। नाजरीन, जब भी आपको मुज़ाकरात के हवाले से खबरें दी जाएं और ख़ास तौर पे पाकिस्तान का जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और अखबारात हैं, वो आपको ये खबरें दें, एक तो इनकी क्रेडिबिलिटी पहले ही ख़त्म हो गई है, क्योंकि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिशात को ये खबर बनाकर चलाते हैं। कोई भी एक कर्नल या कोई भी एक ब्रिगेडियर या मेजर वो टेलीफोन करता है किसी भी सहाफ़ी को और उसको एक कहानी सुना देता है। वो सहाफ़ी बाद में कहता है अस्करी ज़राए के हवाले से या बावसूख ज़राए के हवाले से या ताकतवर हलकों के हवाले से, और सब उस पर बिलीव करके खबर चला देते हैं। तो क्रेडिबिलिटी इनकी इतनी है कि जिन बंदों को अपना नहीं पता वो इनको खबरें बताते हैं और ये खबरें चलाते हैं। देखिए, जब भी कभी मुज़ाकरात की खबर आए ना और ये कहा जाए बार बार कि जनाब मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं, बातचीत करने में दिलचस्पी रखी जा रही है, और साथ ये भी कहा जाए कि हुकूमत को कोई डेडलाइन दी जा रही है, हुकूमत की हालत पतली हो रही है, या हुकूमत के अंदर कोई टीम में तब्दीलियां होने जा रही हैं, या माशी टीम तब्दील हो जाएगी, या कोई वंडर बॉय आ जाएगा, ये चीजें जब भी आप होती हुई देखें तो आप एक बात समझ जाएं कि कोई अवामी एहतजाज होने जा रहा है जिसके नतीजे में हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट परेशान है और वो उससे निपटने के लिए एक माहौल बना रहे हैं। इससे ये हासिल क्या करते हैं, ये डाइवर्जन लगाते हैं। आप जब कभी कहीं सड़क पे जा रहे होते हैं ना, तो अचानक एक बोर्ड आ जाता है डाइवर्जन, और वो बताता है कि जी आगे काम चल रहा है, आप इधर से मुड़ के चले जाएं। तो वो आपका रास्ता बदल देते हैं। तो वो आपकी तवज्जो हटाने के लिए पब्लिक को एक नया खिलौना दे देते हैं। उन्हें बताते हैं जनाब यहां तो मुज़ाकरात चल रहे हैं, तो जल्दी कोई ना कोई मामला हल हो जाएगा। कभी उन्हें बताते हैं कि हुकूमत तो वैसे ही मुश्किल में आ गई है, ये तो पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की लड़ाई शुरू हो गई है, या पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन और एस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई शुरू हो गई है, लिहाजा हमें जोर लगाने की कोई जरूरत नहीं है। तो पब्लिक को इस किस्म का ये छनकना देते हैं बजाने के लिए, और लोग दो चार मरतबा, मैं मादरत के साथ कहूंगा, दो चार मरतबा इनके झांसे में आए भी हैं। लेकिन अब आप इनको सुने तो आप फौरी तौर पे जब भी कोई तहरीक चल रही हो या मोमेंटम बन रहा हो या लोग मोबिलाइज हो रहे हो, तो उस वक्त अगर इस तरह की बातें हैं तो आप फौरन समझ जाएं कि धोखा देने की तैयारी की जा रही। जो असल प्लान है वो पूरे पाकिस्तान को बंद करने का है, और 8 फरवरी को उसका पहला इम्तिहान है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से एक मोमेंटम गेन करना शुरू कर दिया है। अब मैं ये कह सकता हूं कि मोमेंटम वहां पहुंच गया जहां पे अली अमीन गंडापुर साहब ने सरेंडर किया था, यानी मामला वहां तक पहुंच गया। अब उतनी बड़ी तादाद में लोग दोबारा मोबिलाइज हो चुके हैं। अब इस तादाद को बढ़ाना है, इसको दुगना करना है। क्या ये जो मौजूदा टीम है वो कर पाएगी? वो तो बहुत एनर्जेटिक है, नौजवान है, वो रोजाना कोई ना कोई एक्टिविटी करते हैं। ना सिर्फ उन्होंने सूबे की परफॉर्मेंस से साबित किया कि वो बाकी सूबों से बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, बल्कि साथ ही साथ उन्होंने अपनी सियासी एक्टिविटीज को भी कई गुना तक बढ़ाया और बड़ा शानदार उन्होंने काम करके दिखाया। बड़े घाघ और पुराने सियासतदानों का इन्होंने मुकाबला किया नौजवानों की इस टीम ने, और इमरान खान साहब ने इस टीम पर भरोसा भी किया है। अब जनाब, जो हरिपुर के मनाजिर हैं वो तो ये बता रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा एक मरतबा फिर तैयार है। याद रखिएगा, जब ये क्राउड मालाकंड जाएगा ना, फिर आपको पता चलेगा, क्योंकि मालाकंड एक ऐसी जगह है जहां पे बहुत ताकत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। हजारा वो डिवीजन है, या एबटाबाद, हरिपुर, जहां पे पीएमएलएन कहीं ना कुछ बाकी है। वो इलेक्शन तो नहीं जीत पाएंगे, नवाज शरीफ खुद यहां से इलेक्शन हार गए, लेकिन किसी ना किसी सूरत में कुछ ना कुछ उनकी बाकियात हैं वहां पे। फॉर्म 47 ना मिले तो इलेक्शन नहीं जीत सकते, लेकिन फिर भी आप ये कह सकते हैं कि वो वहां एग्जिस्ट करते हैं। मगर दूसरी जानिब जो वहां से रिस्पांस मिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या सुहेल अफरीदी को, अब प्लान उनका यह है कि पूरा पाकिस्तान बंद करना है। वो जब कहते हैं ना कि हर चौक डी चौक, तो इसका एक मतलब है। इसका मतलब है कि अब डी चौक जाने की जरूरत नहीं है, हर चौक को डी चौक बनाने की जरूरत है। आप पाकिस्तान के हर चौक में बैठ जाएं, हर जगह पे निकल के बाहर आ जाएं, और पाकिस्तान के अंदर जो है वो काम रोक दे पब्लिक। यानी प्लान ये है कि पाकिस्तान में काम रोक दिया जाएगा और पब्लिक कहेगी जी हम काम नहीं करते, हम ये बैठे हुए, जब तक आप मुल्क को सीधा नहीं करते ना, आप काम करने नहीं दे रहे, आप काम चलने नहीं दे रहे, एक एक करके हम सबको मार रहे हैं, तो हम इकट्ठे होके आ गए, इकट्ठे ही मार दो। तो मार तो नहीं सकता कोई इतनी बड़ी तादाद में करोड़ों लाखों लोगों को। तो लोग जब अपने अपने इलाके पर निकल के बैठते हैं ना, तो एसएचओ की, थानेदार की कभी भी जरूरत नहीं होती कि वो लोगों के सामने आ जाए। मुझे अच्छी तरह याद है लाहौर शहर के अंदर
جب اپنی گلی میں اپنے محلے میں لوگ نکلتے ہیں نا تو پولیس کی جرت نہیں ہوتی وہاں پہ آ کے مداخلت کرنے کی. تو جب ہر گلی میں، ہر محلے میں، ہر علاقے میں، ہر چوک میں ڈی چوک بنے گا اور لوگ نکلیں گے جیسا کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک پلان ہے، تو پھر یہ ریاست کے پاس کسی قسم کی گنجائش رہے گی نہیں. یہ کریں گے کیا؟ یہ سب سے پہلے انٹرنیٹ بند کریں گے. لوگ جو ہے وہ کیبل والا انٹرنیٹ استعمال کرنا شروع کر دیں گے، جس کو آپ پی ٹی سی ایل کہتے ہیں یا دوسرا انٹرنیٹ، لوگ وہ استعمال کریں گے. اس کے بعد یہ دوسرے مرحلے میں وہ والا انٹرنیٹ بھی بند کر دیں گے. وہ انٹرنیٹ بند ہونے کے بعد کمیونیکیشن تقریباً ختم ہو جائے گا. صرف لائننگ والے فون اگر کہیں چل رہے ہوں گے تو چل رہے ہوں گے. تو کمیونیکیشن ختم ہونے کا نقصان صرف لوگوں کو نہیں ہوگا، لوگ تو بیٹھے رہیں گے یا لوگ انتظار کرتے رہیں گے. تو کیونکہ کوئی ماردار تو پاکستان میں ہو نہیں رہی، لوگ پرامن احتجاج کر رہے ہیں. اگر لوگ گھر بھی چلے جاتے ہیں، کمیونیکیشن کھلتی ہے، پھر باہر آ کے بیٹھ جائیں گے. تو ان کے پاس اس کا حل ہی کوئی نہیں ہے. پرامن احتجاج سے بڑا بدلہ ہی کوئی نہیں کہ آپ پاکستان کو بند کریں. اگر یہ پورے پاکستان میں مکمل طور پہ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں تو پاکستان کی تمام اے ٹی ایم مشینیں، تمام پاکستان کے بینک، تمام پاکستان کے اندر جتنے بھی لوگ پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، وہ کنیکٹیوٹی ختم ہو جائے گی. سیکیور لائنیں ایک دو ہیں جو گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہیں، ان کے ذریعے سے وہ رابطے میں تو رہ سکتے ہیں بین الاقوامی طور پہ، لیکن پاکستان کے میڈیا کے پاس بھی انٹرنیٹ نہیں ہوگا، پاکستان کے سوشل میڈیا کے پاس بھی انٹرنیٹ نہیں ہوگا، اور ایک عجیب و غریب صورتحال پاکستان میں پیدا ہو جائے گی. اس صورتحال کو کوئی بھی حکومت 4-5 دن سے لمبا نہیں کھینچ سکتی. ابھی ایران نے کچھ عرصہ کھینچا لیکن ساتھ ہی انہیں وہ کھولنا پڑ گیا. جیسے ہی انہوں نے مظاہروں پہ کنٹرول کیا انہیں کھولنا پڑ گیا. لیکن ایران میں پرتشدد مظاہرے ہو رہے تھے اور باہر سے سپانسرڈ تھے. پاکستان میں تو لوگ کافی عرصے سے کوشش کر رہے ہیں کہ اس رجیم سے جان چھوٹے. تو یہ ہے وہ پلان کہ ہر چوک ڈی چوک. تو زبردست قسم کا رسپانس ملا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، خاص طور پہ ہزارہ میں، ایبٹ آباد میں، ہری پور میں. اور لوگوں کی اگر آپ تصاویر دیکھیں یا مناظر دیکھیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ تحریک انصاف کس طرف جا رہی ہے اور مومنٹم کس طرح بن رہا ہے. دوسرا ناظرین، جو ووٹر کی عمر کو لے کر قمرالزمان کائرہ صاحب کا بھی ایک بیان آ گیا. یعنی پی ایم ایل این اور ان کے ساتھی اور ان کے رپورٹرز وہی تو بات کر رہے ہیں، بار بار کر رہے ہیں، اور یہ تجویز باقاعدہ زیر غور ہے کہ ووٹرز کی جو عمر کی حد ہے اس کو بڑھا دیا جائے، 18 سال سے بڑھا کے انہیں کر دیا جائے 25 سال. دیکھیں اس حساب سے ایک عجیب و غریب کام ہو جائے گا. بہت سارے ووٹر ایسے ہوں گے جنہوں نے 2024 میں ووٹ ڈالا لیکن اگلے الیکشن میں وہ ووٹ نہیں ڈال پائیں گے. فرض کریں الیکشن آ جاتا ہے 27 میں، 28 میں یا 29 میں، جب بھی آتا ہے، وہ جب بھی اگلا الیکشن آئے گا وہ ووٹ نہیں ڈال پائیں گے. جنہوں نے 2024 میں ووٹ ڈالا وہ 2026، 27، 28، 29 جب بھی الیکشن ہوگا اس میں ووٹ ڈالنے کے اہل نہیں رہیں گے. اور یہ لاکھوں کی تعداد میں نوجوان ہوں گے جو 18 سال 19 سال کے تھے، انہوں نے ووٹ ڈال دیا تھا لیکن اب وہ 22-23 سال کے ہونے کے باوجود ووٹ نہیں ڈال سکتے کیونکہ یہ 25 سال تک لے کر جانا چاہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی بھی اس کی حمایت میں آ گئی. قمرالزمان کائرہ صاحب نے کہا جی 18 سال کے نوجوان کے سیاسی شعور پہ انہوں نے سوال اٹھایا کہ یہ تو منشور تک نہیں پڑھتے تو یہ کیسے فیصلہ کرتے ہیں، ہم بھی اس عمر سے گزرے ہیں. تو قمرالزمان کائرہ صاحب میں آپ کو 2 چیلنجز کرتا ہوں. نمبر 1، بلاول زرداری کی عمر کتنی تھی جب اس کو ایک پرچی کے اوپر آپ نے اپنی پارٹی کا چیئرمین بنا لیا تھا؟ بتائیں نا ذرا. آپ نے تو پوری کی پوری ایک پولیٹیکل پارٹی ایک کم عمر نوجوان کے ہاتھ میں تھما دی تھی. اس کی عمر تو 25 سال نہیں تھی. آپ نے پوری پارٹی اس کو دے دی تھی ایک ایسی پرچی کے اوپر جس کی کوئی کریڈیبلٹی بھی نہیں ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا نوجوان سیانا ہے اور قوم کے نوجوان جو ہیں وہ گمراہ ہیں، ان کو کچھ نہیں پتا. میں چیلنج کرتا ہوں کہ بہت سارے ایم این ایز اور ایم پی ایس کے امیدوار بھی اپنی اپنی پارٹیوں کے منشور کے بارے میں کچھ نہیں جانتے، انہیں پتہ ہی نہیں ہے. اور بہت سارے پاکستان میں ایسے لوگ ہیں جو ایک جماعت بھی نہیں پڑھے ہوئے، جو کبھی اسکول میں نہیں گئے، تو وہ تو منشور پڑھ ہی نہیں سکتے. تو کیا ایسے لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہیں ان کے ووٹ ختم کر دیے جائیں کیونکہ یہ منشور نہیں پڑھ سکتے، چاہے ان کی عمر 40 سال یا 50 سال ہو؟ تو یہ جو بومرز ہیں نا جتنے بھی، یہ نوجوانوں سے جان چھڑانا چاہتے ہیں. یہ میدان سے بھاگنے والی بات ہے. جب مقابلہ نہ کرو تو میدان سے ہی بھاگ جاؤ. یعنی جس کا مقابلہ آپ نہیں کر سک رہے آپ کہیے اس کے ساتھ کھیلنا ہی نہیں ہم نے، اس کو ویسے ہی میدان سے باہر نکال دو. تو کیونکہ یہ نوجوانوں کا مقابلہ نہیں کر پا رہے، ان کے سوالوں کے جواب نہیں دے پا رہے اور ان کے شعور کو فیس نہیں کر پا رہے، لہذا طریقہ کار یہ نکالا ہے کہ ان کو ہی باہر نکال دو.
ہم ان کے بغیر میچ کھیلیں گے. یہ نوجوان آپ کو میچ کھیلنے ہی نہیں دیں گے. یہ آپ کی وہ درگت بنائیں گے کہ آپ کو لگ پتا جائے گا. اپنے گھر میں جھانکیے, 18 سال 16 سال 17 سال 19 سال کے بچوں سے بات کیجئے, وہ آپ کو بتائیں گے کہ سیاسی شعور کیا ہوتا ہے. یہاں برطانیہ میں یہ نیا قانون لے کر آ رہے ہیں, ریفارمز لے کر آ رہے ہیں کہ ہم 18 سال سے ووٹر کی عمر 16 سال کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ نوجوانوں میں بہت شعور ہے. ہم چاہتے ہیں کہ نوجوان ووٹ ڈالیں اور وہ حکومت بنانے میں اپنا رول پلے کرے, کیونکہ ان کے اندر بڑی انرجی ہے. اب پاکستان میں اسی انرجی کو نیگیٹو سائڈ پہ لے کر جا رہے ہیں. تو ایک کے بعد ایک یہ ڈائیورژن لگاتے ہیں, لیکن کوئی چیز کام نہیں آ رہی. کوٹ لکھپت جیل سے اچکزئی صاحب کے لیے ایک پیغام بھی آیا, وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اور یہ پیغام جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب نے, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے, سینیٹر اعجاز احمد صاحب نے, اور عمر سرفراز چیمہ صاحب نے, اور میاں محمود رشید صاحب نے یہ کوٹ لکھپت جیل سے ایک پیغام بھیجا ہے. انہوں نے خط لکھا اور کہا جی ہم دلی مبارکباد دیتے ہیں آپ کو, اچکزئی صاحب کو, اور ہم توقع کرتے ہیں کہ اپنی فہم و فراست کو استعمال میں لاتے ہوئے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کی رہنمائی میں جمہوریت اور آئین کی اصل شکل میں بحالی, قانون کی حکمرانی, عدلیہ کی بالادستی, عوام اور سیاسی کارکنوں کے بنیادی حقوق کی حفاظت کا فریضہ آپ سر انجام دیں گے. گزشتہ 4 سال سے ملک جس دلدل اور معاشی بدحالی میں گھرا ہوا ہے, اس سے نکالنے کے لیے وسیع تر مشاورت کریں گے. مشاورت بہت بڑے پیمانے پہ کرنی چاہیے اچکزئی صاحب کو. کوشش کرنی چاہیے کہ ان کی اڈیالہ جیل میں بھی ملاقات ہو, کوٹ لکھپت جیل کے اندر جو لوگ قید ہیں ان سے بھی ملاقات ہو, اور تمام لوگوں سے وہ ملاقاتیں کریں. تحریک تحفظ پاکستان کے پلیٹ فارم سے, اپوزیشن لیڈر کے طور پہ, اگر حکومتی جماعتوں سے بھی ملنا پڑتا ہے, بات کرنی پڑتی ہے, اگر ان کی نواز شریف سے بھی ملاقات ہو جاتی ہے تو بری بات نہیں ہے. یعنی بات تو اسی پہ ہونی ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ کو واپس بھیجو, پاکستان میں مینڈیٹ کا احترام کرو, چیزوں کو واپس ٹھیک کر لیتے ہیں. آپ نے بہت سیاسی انتقام لے لیا, اب پاکستان کو آگے بڑھنے دیں, ورنہ پاکستان تو آگے نہیں بڑھ رہا, 1 انچ بھی نہیں بڑھ رہا. تو یہ انہوں نے ایک لیٹر لکھا محمود خان اچکزئی صاحب کو, اور ان سے امیدیں وابستہ کی ہیں ان سب لوگوں نے. ناظرین, ایک اور چیز ہو رہی ہے پنجاب میں, خاص طور پہ یہ بسنت کروانا چاہ رہے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جناب گڈی شڈی اڑائیں گے, بسنت کریں گے. بڑے لمبے عرصے سے اس تہوار کے اوپر پابندی ہے. وجہ یہ تھی کہ جب ہم لوگ چھوٹے ہوتے تھے اور پتنگ بازی کرتے تھے نا, تو بڑی کچی ڈور ہوتی تھی. یعنی میں کیونکہ وہاں پہ ساری زندگی ہم پل کے بڑے ہوئے لاہور میں, تو ہم جب یہ پتنگ بازی کرتے تھے نا تو اکثر ڈور ٹوٹ جاتی تھی. ذرا سی پتنگ وزنی ہوتی تھی, ہوا تیز چلتی تھی, ڈور ٹوٹ جاتی تھی, کچی ڈور ہوتی تھی, اور بڑا مزہ آتا تھا. اس وقت کسی کا گلا نہیں کٹتا تھا. جیسے ہی کسی کے سامنے ڈور آتی تھی وہ ہاتھ ایسے مارتے تھے, ڈور ٹوٹ جاتی تھی. ہمیں اپنی پتنگ کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے کافی ڈور چھوڑنی پڑتی تھی. اس کو پنجابی کی زبان میں وہ دمیاں لگانا کہتے تھے. تو اکثر گڑیاں ٹوٹ جاتی تھی, لیکن پھر آہستہ آہستہ چائنا سے دھاگے آنا شروع ہوئے, کچھ انڈیا سے دھاگے آنا شروع ہوئے, اور اتنے مضبوط دھاگے آ گئے کہ آپ ان کے ساتھ اینٹ باندھ کے گھسیٹ لیں, 2 اینٹیں باندھ کے گھسیٹ لیں, پھر پتنگیں ٹوٹنا بند ہو گئی. ہوا تیز ہوتی تھی, پتنگ ہوا میں پھٹ جاتی تھی, لیکن وہ ٹوٹتی نہیں تھی, اتنی مضبوط ڈوریں آ گئی. اب جب کسی کے گلے کے سامنے یہ ڈور آتی تھی تو وہ جو مرضی کرتا رہے, توڑتا رہے, یہ ٹوٹتی نہیں, ہاتھ سے ٹوٹتی نہیں, دانتوں سے بھی نہیں ٹوٹتی. بعض اوقات ایسی ڈوریں آ گئی, کیمیکل والی ڈوریں بھی آ گئی. ان کی وجہ سے لوگوں کے گلے کٹنا شروع ہو گئے. پہلے کوشش کی گئی کہ ان ڈوروں پہ پابندی لگائی جائے, لیکن جب نہیں لگ پایا تو پھر حکومت نے پابندی لگا دی پتنگ بازی پہ. پرویز الہی صاحب نے پابندی لگائی, اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے اس پابندی کو جاری رکھا, عثمان بزدار صاحب نے بھی یہ پابندی جاری رکھی. اب مریم نواز صاحبہ کو ایک کہیں سے خواہش کا اظہار کیا گیا ہے. آپ کو پتا ہے کس کی خواہش مانتی ہیں وہ؟ تو خواہش یہ آئی ہے کہ جناب بسنت منائی جائے گی, اور اس کے پیچھے آئیڈیا یہ ہے کہ نوجوانوں کی ڈائیورژن لگائی جائے, نوجوانوں کی توجہ ایک فیسٹیول کی طرف کی جائے, ایک تہوار منایا جائے اور اس طرف نوجوانوں کی توجہ کر دیں, تاکہ ایک بسنت کا فیسٹیول آئے, سارے کہیں جی کمال کر دیا انہوں نے, اور فیسٹیوٹی میں چلے جائیں. تو یہ جو دن ہوں گے احتجاج کے, جس میں مومنٹم بن رہا ہوگا, اس میں ہم بسنت کر کے تو توجہ لوگوں کی اس طرف کر دیں گے, اور ایک تہوار پوری دنیا کو دکھائیں گے کہ دیکھیں جی پنجاب میں کتنا کمال کام ہو رہا ہے. اب یہ تو ہے ان کی خواہش. عدالت کے اندر انہوں نے 27 قسم کی انہوں نے نکات بتائے عدالت میں کہ یہ ہمارا سیکورٹی پلان ہے, ہم بہت سارے رکشے لائیں گے, ہم بہت سارا جو ہے وہ لوگوں کو تاریں پرووائڈ کریں گے,
सिक्योरिटी करेंगे, पाबंदियां लगाएंगे, हम गला नहीं कटने देंगे, ये इनका दावा है, अल्लाह करे ऐसा ही हो। लेकिन अगर बसंत हो जाती है तो इन्हें पूरे पंजाब की पुलिस को लाहौर में और जो बसंत का इलाका है वहां पे लाना पड़ेगा, और इस बात का इन्हें ध्यान रखना पड़ेगा कि कोई इमरान खान के नाम वाली, कैदी नंबर 804 वाली या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे वाली पतंग हवा में ना आए। क्योंकि मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक बेशुमार पतंगबाज ऐसे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पसंद करते हैं, और लाहौर जहां पे ये फेस्टिवल करवाना चाह रहे हैं वहां पे लोग पागलों की तरह इमरान खान साहब को फॉलो करते हैं। लाहौर के 44 हलकों में से 41 हलकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉर्म 45 के मुताबिक जीती है। सिर्फ 3 हलकों में पीएमएल-एन को कामयाबी मिली है, यानी 10% के करीब वो बाकी बचे हैं, बाकी पीटीआई है, बहुत तगड़ी है लाहौर में। तो ये कैसे रोकेंगे? ये मुमकिन नहीं है। गुंजान आबाद शहर है, हर तरफ इतनी आबादियां हैं, हर छत पे पुलिस चढ़ नहीं सकती, ये मैनेज ही नहीं कर पाएंगे। इतने बड़े पैमाने पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कंपेन चलेगी, आप हैरान हो जाएंगे। अच्छा, इसको काउंटर करने के लिए ना, मुझे ये भी पता है कि ये अरबों रुपए करोड़ों रुपए लगा के ना मुफ्त ऐसी गुडियां बांटेंगे जिनमें इनकी अपनी प्रमोशन होगी, लेकिन आप ये भी देखेंगे कि लोग पैसे खर्च लेंगे लेकिन इनकी गुडियां नहीं उड़ाएंगे। मैं जानता हूं ना लाहौरियों को, लाहौरी बहुत जिंदा दिल है, इनका बड़ा तमाशा लगने वाला है, आप ये देखते जाइए। नाजरीन, पंजाब में हालात ये है कि पंजाब हुकूमत ने अस्पतालों में मरीजों के हवाले से एक सर्वे किया और अपना ही पोल खोल दिया अपने सर्वे में। यहां पे जो मरीज हैं उन्होंने शिकायतों के अंबार लगा दिए। उन्होंने कहा जी हमें मुफ्त अद्वियात नहीं मिलती, तिब्बी अमला जो है वो हमारे साथ बहुत बुरा सलूक करता है, सहूलियात का अस्पतालों में फुकदान है, बेड मिल नहीं रहे, अस्पतालों में दाखिल नहीं किया जा रहा, और रिश्वत की शिकायत भी सामने आई है। ये इनकी इस वक्त तक की सूरत हाल है। एक और नाज़रीन खबर मैं आपको देता हूं, ये इंपॉर्टेंट है। ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा, इनको गिरफ्तार करने के लिए अदालत बार बार वारंट जारी कर रही है, पकड़ो इनको, गिरफ्तार करो इनको। ऑर्डर बहुत ऊपर से आया हुआ है ना, क्योंकि डीजी आईएसपीआर ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इनके बारे में अपने अजाइम बताए थे, और इनके बारे में पहले से ही उन्होंने एक फैसला सुना दिया था। अब ये दोनों जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, दोनों जो मुअज़्ज़िज़ वकील हैं, ये जाते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वहां जाके ये दरखास्त करते हैं कि जनाब हमारी दरखास्त सुनी जाए, और हंगामी बुनियाद पे ये कहते हैं कि हमें सुना जाए, हमारे साथ ज्यादती हो रही है और हमें गिरफ्तार करने की एक कोशिश हो रही है। तो ये दरखास्त लग ही नहीं रही, ये हंगामी दरखास्त है, जिस दिन आती है उसी दिन लगती है, जुम्मे को भी नहीं लगी, हफ्ते को भी नहीं लगी, और अब पता चल रहा है कि पीर वाले दिन के लिए जो रोस्टर बना है उसमें भी नहीं है। यहां से आप अंदाजा कीजिए कि अदालतों को कैसा कंट्रोल कर दिया गया है। यानी एस्टेब्लिशमेंट ये फैसला करती है कि किसकी दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगनी है और किसकी नहीं लगनी। मैं अपने सोर्स से बात कर रहा था इमरान खान के केस के बारे में, तो मैंने उनसे पूछा था कि ये जो ऑडियो तैयार हो रही है इमरान खान के बारे में, या हुई है या हो रही है, जो काम आप कर रहे हैं या जो काम वो लोग कर रहे हैं, ये ऑडियो आप कहीं कोर्ट में भी पेश की जाएगी? उन्होंने कहा जरूरत ही नहीं है, इमरान खान को कोर्ट में पेश करने की कोई चीज जरूरत ही नहीं है। इमरान खान को जेल में रखने के लिए अदालत को कुछ देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ अदालत को हुक्म देने की जरूरत है। अदालत वही करेगी जो उन्हें कहा जाएगा। ये तो सिर्फ पब्लिक परसेप्शन के लिए ऑडियो जो है वो उसके ऊपर काम हो रहा है, और वो ऑडियो अब कुछ लोगों को सुनवाई जाएगी या सुनवाई जा चुकी होगी, अभी कुछ दिनों में आपको कंफर्मेशन आ जाएगी। अच्छा, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने एक बड़ा अजीब काम किया। जब जीशान ने इंजीनियर को कहा कि मैंने आपकी रिकॉर्डिंग कर ली, जो आप लोगों ने मुझे सवालात फीड करने की कोशिश की इमरान खान के बोगस में उसके खिलाफ, यानी आप लोगों ने इमरान खान के खिलाफ मजहबी नौइयत के घटिया सवाल मुझे फीड करने की कोशिश की, मैंने आपकी वो कॉल रिकॉर्ड कर ली। तो इंजीनियर साहब ने कहा आपकी तरबियत ही गलत हुई है, मां बाप तक पहुंच गए, ये कहा आपको ये करना ही नहीं चाहिए, ये इखलाक से गिरी हुई हरकत है, आपको इसकी इजाजत नहीं है, ये बातें करते रहे। लेकिन वही इंजीनियर एक और बयान में क्या कहता है, एक और बयान में कहता है कि इमरान खान साहब की वो ऑडियोज आ गई ना तो पता चल जाएगा कितना डट के खड़ा है। यहां नहीं कह रहा कि गैर इखलाकी काम है, यहां नहीं कह रहा कि एस्टेब्लिशमेंट के मां बाप ने उनकी गलत तरबियत की है इन जर्नैलों की जो कॉलें रिकॉर्ड कर रहे हैं जेल के अंदर, वहां नहीं कह रहा। अंदाजा करें, जब अपनी कॉल रिकॉर्ड हो गई तो मेयार कुछ और बना लिया, जब कॉल रिकॉर्ड हो गई, इमरान खान की बातचीत रिकॉर्ड हो गई, वहां पे मेयार कुछ और बना लिया। वहां क्या इमरान खान से पूछ के रिकॉर्ड कर रहे हैं? ऐसा तो नहीं है। और खुद की है 2 नंबरी, इमरान खान तो करता है ना बातें, और ये नजम सेठी कह रहे जी वो तो डट के खड़ा है, पीछे नहीं हट रहा।
اور نجم سیٹھی نے یہ بھی بتایا، نجم سیٹھی کس کا آدمی ہے، کن کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں، سب جانتے ہیں. تو نجم سیٹھی صاحب نے کیا بتایا؟ انہوں نے بتایا کہ جو امریکہ سے لوگ آئے تھے وہ بھی عمران خان کو ملوائے گئے. 2.5 گھنٹے عمران خان کے جا کے لوگ